अस्सलामुअलैकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ ये आवाज़ है सारा अफसल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। सदर शी जिनपिंग का चीन के तिब्बत के तरक्याती फोरम 2023 के नाम तहनीती पैगाम। चीनी वजारत खारजा का कहना है कि जौहरी आलूदा पानी का समुंदर में इखराज जापान का गैर जिम्मेदाराना इक़दाम है। और यूरोपीय यूनियन के वज़राए खारजा रूस के खिलाफ पाबंदियों के नए दौर पर इत्तफ़ाक़ी राय तक पहुंचने में नाकाम। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। 23 मई को चीन के सदर मुमलिकत शी जिनपिंग ने चीन के तिब्बत के तरक्याती फोरम 2023 के लिए अपना तहनीती पैगाम इरसाल किया। अपने पैगाम में उन्होंने कहा कि अवाम की खुशहाली इंसानी हुकूक में सबसे अहम है और तरक्की अवाम की खुशहाली के हुसूल की कलीद है। चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की 18वीं कौमी कांग्रेस के बाद से मरकज़ी हुकूमत और पूरे मुल्क के अवाम की भरपूर हिमायत से तिब्बत में तमाम कौमियतों के कारकुनों और अवाम की कठिन जद्दोजहद के नतीजे में हज़ारों बरस से गुर्बत में जकड़े तिब्बत को मुत्तलिक गुर्बत से छुटकारा हासिल हुआ और तिब्बत मुल्क के दीगर इलाकों की तरह एक निस्बतन खुशहाल माशरा तश्कील देने में कामयाब हो गया। शी जिनपिंग ने उम्मीद जाहिर की कि चीनी तर्ज की जिद्दत तराजी को फ़रोग़ देने के नए सफ़र पर तिब्बत लोगों को मज़ीद खुशहाल ज़िंदगी फ़राहम करेगा। इत्तलात के मुताबिक ये फ़ोरम 23 मई को बीजिंग में चीन की रियासती कौंसिल के दफ्तर इत्तलात और तिब्बत खुद इख्तियार इलाके की हुकूमत के ज़ेर एहतमाम शुरू हुआ। वज़ारत तिजारत की जानिब से 22 तारीख को जारी करदा आदाद शुमार के मुताबिक रवां साल जनवरी से अप्रैल तक चीन की गैर मुल्की सरमायाकारी में इजाफा जारी रहा। गैर मुल्की गैर मालियाती बराह रास्त सरमायाकारी 289.29 अरब युआन रही, जो साल बसाल 26.6% ज़्यादा है। आदाद शुमार के मुताबिक जनवरी से अप्रैल तक चीनी कारोबारी इदारों ने बेल्ट एंड रोड से वाबस्ता ममालिक में गैर मालियाती बराह रास्त सरमायाकारी की मद में 7.53 बिलियन अमरीकी डॉलर खर्च किए, जो साल बसाल 9% इजाफा है। इसी अरसे के दौरान चीनी कारोबारी इदारों ने बेल्ट एंड रोड से वाबस्ता ममालिक में 29.74 बिलियन अमरीकी डॉलर के नए मुआहिदों पर दस्तखत किए, जो पिछले साल के इसी अरसे का 50.2% बनता है। 23 मई को चीन की वजारत तिजारत के तर्जुमान ने अपने बयान में कहा कि जापानी हुकूमत की जानिब से 23 अक़साम के सेमी कंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग आलात के लिए एक्सपोर्ट कंट्रोल इक़दामात मुतारिफ़ करवाना न सिर्फ एक्सपोर्ट कंट्रोल इक़दामात का गलत इस्तेमाल है, बल्कि ये आज़ाद तिजारत और बैनुल-अक़वामी इक़्तिसादी और तिजारती क़वानीन की खिलाफ वर्जी भी है, जिसकी चीन सख्ती से मुखालफत करता है। तर्जुमान ने कहा कि जापानी इक़दामात पर की जाने वाली अवामी मुशावरत के दौरान चीनी सनती इदारों और कुछ जापानी सनती ग्रुप्स और कारोबारी इदारों ने मुखालफत का इजहार किया था। जापान की जानिब से ऐलान करदा इक़दामात चीनी और जापानी कारोबारी इदारों के मफादात और चीन जापान इक़्तिसादी और तिजारती ताउन को शदीद नुकसान पहुँचाएंगे। नीज़ ये आलमी सेमी कंडक्टर इंडस्ट्री और सप्लाई चेन की सलामती और इस्तेहकाम को भी नुकसान पहुँचाएंगे। चीन अपने जायज़ हुकूक व मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करेगा और मज़ीद इक़दामात इख्तियार करने का हक़ महफूज रखता है। 23 मई को मुनक़्क़दा प्रेस कॉन्फ्रेंस में चीनी वज़ारत ख़ारिजा की तर्जुमान माओ निंग ने कहा कि जापान ने तहक़ीक़ात के ज़रिए महफूज तरीन मंसूबे ढूंढने की बजाय सिर्फ माशी अखराजात के पेश नज़र आलूदा पानी को समुंदर में खारिज करने का इंतखाब किया, जिससे यह ख़तरा दूसरे ममालिक और तमाम इंसानियत पर मुंतकिल हो गया। चीनी तर्जुमान ने कहा कि गुज़श्ता 2 सालों के दौरान जापान ने तमाम फ़रीक़ों की दुरुस्त ख़दशात और एतराज़ात को नज़रअंदाज करते हुए समुंदर तक जौहरी आलूदा पानी की नक्कासी के मंसूबे को ज़बरदस्ती आगे बढ़ाया और जौहरी आलूदा पानी से समुंदर में होने वाले नुकसान को भी छुपाने की कोशिश की। पूरी दुनिया को इस तरह के गैर जिम्मेदाराना इक़दामात की मुखालफत करनी चाहिए। प्रेस कॉन्फ्रेंस में अमरीकी कर्ज़ों के हवाले से पूछे गए सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि अमरीकी कौमी कर्ज़ों की हद का मसला अमरीका का अंदरूनी मामला है, लेकिन दुनिया की सबसे बड़ी मईशत होने के नाते आलमी मईशत पर अमरीका की सूरत हाल और अपनी पॉलिसी के इंतखाब के अहम असरात मुरतब होते हैं। तर्जुमान ने उम्मीद जाहिर की कि अमरीका ज़िम्मेदाराना माली और मालियाती पॉलिसियाँ अपनाएगा, अमरीकी ख़तरात को दुनिया की जानिब मुंतकिल करने से गुरेज करेगा और दुनिया को नुकसान पहुँचाकर
اپنے ذاتی مفادات کا تحفظ نہیں کرے گا۔ 22 مئی کو بیلجیم کے دارالحکومت برسلز میں یورپی یونین کے وزرائے خارجہ کا اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں شریک مختلف ممالک کے وزرائے خارجہ نے روس کے خلاف پابندیوں کے 11ویں دور پر بات چیت کی، تاہم وہ کسی اتفاقی رائے پر پہنچنے میں ناکام رہے۔ یورپی یونین کے خارجہ اور سیکیورٹی پالیسی کے نمائندہ اعلیٰ جوزف بوریل نے انکشاف کیا کہ یورپی یونین نے 15,000 یوکرینی افواج کو تربیت دینے کا ابتدائی ہدف مکمل کر لیا ہے اور اس سال کے اختتام سے قبل مزید 15,000 فوجیوں کو تربیت دی جائے گی۔ اسی دن اجلاس میں شریک ہنگری کے وزیر خارجہ سیجارتو نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ یورپی یونین کو پابندیوں کے اب تک کے کئی ناکام ادوار سے سبق سیکھنا چاہیے۔ پابندیوں سے یورپ کو روس سے زیادہ نقصان پہنچے گا اور پابندیوں کے نئے دور سے اور بھی سنگین مسائل پیدا ہوں گے، مثلاً یورپی کمپنیوں کی برآمدی صلاحیت کو کمزور کرنا اور اس طرح ان کے مسابقت پر سمجھوتا کرنا۔ 21 مئی کو جاپان کے شہر ہیروشیما میں G7 سربراہ اجلاس اختتام پذیر ہوا۔ اس اجلاس میں امریکہ کی قیادت میں مغربی ممالک کی جانب سے تنازعات کو ہوا دینے اور دوہرے معیار پر عمل پیرا ہونے کے عمل کے بارے میں جاپانی سیاسی و اقتصادی تجزیہ کار شیگیکی کوکا نے اپنی تشویش کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہیروشیما میں G7 سربراہ اجلاس کے انعقاد کا ایک مقصد جوہری ہتھیاروں کے خاتمے پر کوئی معاہدہ طے کرنا ہے، تاہم G7 کا ماننا ہے کہ ان کے لیے اپنے جوہری ہتھیار رکھنا ٹھیک ہے اور دوسرے ممالک یا خطوں کے لیے جوہری ہتھیار رکھنا ناجائز اور خطرناک ہے۔ یہ جوہری اسلحے کے خاتمے کے معاملے میں دوہرا معیار ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ G7 سربراہ اجلاس میں فوجی مسائل کو اجاگر کیا گیا ہے اور اس سے عالمی عدم استحکام میں اضافہ ہوگا۔ جنگ نہ ہونے کی صورت میں بھی امریکہ ہتھیار فراہم کرے گا تاکہ امریکہ پیسہ کما سکے۔ تناؤ پر زیادہ زور دیتے ہوئے وہ ممالک جو لڑنا نہیں چاہتے ہیں وہ بھی جنگ میں ملوث ہو سکتے ہیں اور یقیناً بدترین صورتحال میں امریکہ خود کو اس سے دور رکھے گا۔ 22 تاریخ کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے سوڈان کے مسئلے پر غور کرنے کے لیے ایک اجلاس منعقد کیا، جس میں چین نے ایک بار پھر سوڈانی تنازع کے دونوں فریقوں پر زور دیا کہ وہ جلد از جلد جنگ بندی کریں، اختلافات کو بات چیت کے ذریعے حل کریں اور سوڈان کی قومی ترقی کو دوبارہ پٹری پر واپس لائیں۔ اقوام متحدہ میں چین کے نائب مستقل مندوب دائی بانگ نے اپنی تقریر میں کہا کہ تنازع کے دونوں فریق متعدد مواقع پر عارضی جنگ بندی پر پہنچ چکے ہیں اور گزشتہ ہفتے جدہ میں ایک قلیل مدتی جنگ بندی اور انسانی ہمدردی کی بنیاد پر امدادی انتظامات کے معاہدے پر دستخط کیے تھے۔ اس بات کو یقینی بنانا ضروری ہے کہ شہریوں اور سویلین تنصیبات کو مؤثر طریقے سے تحفظ فراہم کرنے اور انسانی امداد اور اہلکاروں کے انخلاء کے لیے سیکیورٹی اور ضروری سہولیات فراہم کرنے کے وعدوں کو پورا کیا جائے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ تنازع کے فریقین بات چیت کو جاری رکھیں گے، زیادہ پائیدار جنگ بندی اور سیاسی انتظامات تک پہنچنے کی کوشش کریں گے اور سوڈان کی قومی ترقی کو دوبارہ پٹری پر واپس لائیں گے۔ 22 مئی کو پیرس میں منعقد ہونے والے یونیسکو کے ایگزیکٹو بورڈ کے 216ویں اجلاس میں مکمل مشاورت کے بعد شانگھائی میں یونیسکو سٹیم ایجوکیشن کیٹیگری 1 انسٹیٹیوٹ قائم کرنے کی قرارداد متفقہ طور پر منظور کی گئی۔ ایگزیکٹو بورڈ کے رکن ممالک کے نمائندوں نے یونیسکو کی حمایت پر چین کی تعریف کی اور شکریہ ادا کیا اور اس یقین کا اظہار کیا کہ یہ ادارہ سٹیم ایجوکیشن کے میدان میں یونیسکو کی قیادت کو مضبوط کرے گا، اور اس یقین کا اظہار بھی کیا کہ وہ یونیسکو کے مینڈیٹ کے نفاذ اور 2030 کے پائیدار ترقیاتی اہداف کے حصول میں اہم کردار ادا کرے گا۔ چینی وفد کے سربراہ، چین کے نائب وزیر تعلیم اور چینی قومی کمیشن برائے یونیسکو کے ڈائریکٹر چن جے نے تمام رکن ممالک اور یونیسکو سیکریٹریٹ کا شکریہ ادا کیا اور اس بات کا اظہار کیا کہ چین اپنے وعدوں کو خلوص دل سے پورا کرے گا اور اس اجلاس کی قراردادوں پر عمل درآمد میں سیکریٹریٹ کے ساتھ تعاون کرے گا۔ خبرنامے کے اختتام سے قبل ایک نظر آج کے خبرنامے کی شہ سرخیوں پر۔ صدر شی جن پنگ کا چین کے تبت کے ترقیاتی فورم 2023 کے نام تہنیتی پیغام۔ چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ جوہری آلودہ پانی کا سمندر میں اخراج جاپان کا غیر ذمہ دارانہ اقدام ہے، اور یورپی یونین کے وزرائے خارجہ روس کے خلاف پابندیوں کے نئے دور میں اتفاق رائے تک پہنچنے میں ناکام۔ چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں آپ نے سنی سارا افضل کی آواز میں۔